बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, आप कोई कारोबार शुरू करते हैं, चंद हफ्तों के बाद, 6 माह, 1 साल के बाद आपको मालूम होता है कि आपका बिजनेस आपको प्रॉफिट नहीं दे रहा, तो यकीनन आप उसमें चेंजिंग करेंगे। आप जो मुनासिब समझेंगे, जो ज़रूरी समझेंगे, वो इक़दामात करेंगे और उसमें आप चेंजिंग करके अपने बिजनेस को प्रॉफिटेबल बनाने की कोशिश करेंगे। अगर फिर भी आपका बिजनेस आपको फ़ायदा ना दे तो यकीनन आप अपनी आइडिया चेंज करेंगे, बिजनेस को चेंज करेंगे। आप नुकसान के साथ कोई कारोबार ज़्यादा देर नहीं चला सकते। आप किसी के साथ पार्टनरशिप करते हैं, वो शख्स आपको धोखा दे रहा है, आपको मालूम हो जाता है, आप एक दिन भी उसके साथ काम नहीं करेंगे, आप अपना सरमाया अलहदा कर लेंगे। आप किसी को मुलाजमत देते हैं, आप किसी को जॉब देते हैं, वो शख्स आपकी एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक काम नहीं करता तो यकीनन आप उसको काम से निकाल देते हैं। आप ज़रूरी रद्दोबदल करते हैं। ऐसे नहीं हो सकता कि आप मुनासिब समझें, कोई आपके साथ काम कर रहा है, वो आपको धोखा दे रहा है, आपका बिजनेस आपको प्रॉफिट नहीं दे रहा, आप कोई काम कर रहे हैं, वो काम आपको मुनाफा नहीं दे रहा, तो आप उसको वैसे नहीं जारी रखते, आप उसमें चेंजिंग करते हैं। पाकिस्तान में आजकल सदारती निज़ाम की बातें हो रही हैं। हर आदमी इस पर बात कर रहा है, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। हमारे जो कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली के मेंबरान हैं, वो हुकूमत, अपोजिशन, इस पर डिबेट हो रही है कि पाकिस्तान का जो मौजूदा सिस्टम है वो पाकिस्तान में डिलीवर नहीं कर रहा। पाकिस्तान में गरीब आदमी को इंसाफ नहीं मिलता, पाकिस्तान में लोगों के काम नहीं होते, आपको अपना ज़रूरी काम करवाने के लिए रिश्वत और सिफारिश की ज़रूरत पेश आती है। तो ये सिस्टम फरसूदा है, ये सिस्टम डिलीवर नहीं कर रहा है, इसको चेंज होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में कुछ तबका ऐसा है जो इस सिस्टम को नहीं बदलना चाहता। उनकी आर्गुमेंट ये है कि ये एक साजिश है, सिस्टम ऐसे ही चलना चाहिए। मैंने पहले भी इस पर बात किया कि देखें, जिस माशरे में अदल इंसाफ ख़त्म हो जाए, अमीर के लिए कानून और हो और गरीब के लिए कानून हो, वो माशरा तबाह हो जाता है। ज़रूरी होता है किसी भी माशरे को तरक्की याफ्ता बनाने के लिए कि वहाँ पर अमीर और गरीब, कमज़ोर और ताकतवर के लिए कानून एक हो और इंसाफ मिले लोगों को। इसके बगैर कोई भी माशरा नहीं चल सकता। लेकिन ये चीज़ें माशरे में लाने के लिए, यानी कानून अमीर के लिए और गरीब के लिए एक हो और अदालतों में इंसाफ मिले, मुल्क तरक्की करे, तो इसके लिए आपको ज़रूरी इक़दामात करने पड़ते हैं। अभी पाकिस्तान में जो मौजूदा सिस्टम है, 74 सालों से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। आर्मी डिक्टेटर, उन्होंने भी हुकूमत की, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़, वो बार बार इक़्तिदार में आई। लेकिन मुझे ईमानदारी से बताएं, एक गरीब आदमी जिस पर कोई मुकदमा हो जाता है, उसके साथ कोई शख्स ज़्यादती करता है, क्या हमारी ब्यूरोक्रेसी, क्या हमारी अदालतें उसको फ्री इंसाफ फराहम कर रही हैं? कहते हैं कि दुनिया में कानून अंधा है और पाकिस्तान में कानून एक धंधा है, यानी एक कारोबार है, एक बिजनेस है। अब बाज़ लोग मेरी इस बात पर एतराज़ करेंगे, लेकिन मैं अपने उन भाइयों से कहता हूं कि मुझे बताएं, एक गरीब आदमी, क्या रिश्वत और सिफारिश के बगैर उसको इंसाफ मिलता है पाकिस्तान की अदालतों में? अगर आपने कोई गैस का मीटर लेना है, बिजली का मीटर लेना है, आपने किसी सरकारी दफ्तर में आपका कोई काम है, क्या बगैर सिफारिश के, बगैर रिश्वत के, आसानी के साथ आपका वो काम हो जाएगा? पूछें अपने आप से आप। जब ये सिस्टम डिलीवर ही नहीं कर रहा तो इसमें रद्दोबदल होनी चाहिए। सदारती निज़ाम आए या कोई और निज़ाम आए तो आना चाहिए, चेंजिंग करनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में एक तबका ऐसा है कि जो ये सिस्टम चेंज नहीं करना चाहता। वो चाहता है कि इसी तरह उनकी दिहाड़ियाँ लगती रहें, वो इस करप्ट सिस्टम से मुस्तफ़ीद होते रहें। देखिए, सदारती निज़ाम में ये होता है कि लोग जो हैं वो डायरेक्ट अपना एक सदर चुन लेते हैं और फिर ये नहीं कि प्राइम मिनिस्टर की जगह सदर आ जाएगा, पूरा सिस्टम चेंज होगा, सूबे जो है वो ख़त्म हो जाएंगे, निचले सिता तक वो इख्तियारात जो है वो सौंपा जाएगा, डिवीज़न्स बनेंगी, काम होंगे। तो ये चेंजिंग तो आनी चाहिए। लोगों को क्या तकलीफ़ है? ये जो बड़े बड़े सरमायादार, जगीरदार जो है, ये क्यों शोर मचा रहे हैं? करप्ट आदमी वो नहीं चाहता कि ये सिस्टम चेंज हो।
ان کو غریبوں سے کوئی سروکار نہیں. جن پارٹیوں کے اپنے اندر کوئی جمہوریت نہیں ہے وہ پاکستان میں جمہوریت کی بات کر رہے ہیں. غریب آدمی اس کو تعلیم کے مسائل ہیں, اس کی بنیادی ضروریات پوری نہیں ہو رہی. تھر میں دیکھیں اور سندھ میں دیکھیں کہ جو کرمنلز ہیں, شارق جدویہ اور کئی کرمنلز جن کو سزا ہو چکی ہے, عدالتوں نے ان کو سزا سنائی ہے, وہ جیلوں میں سزا بھگت رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ہم بیمار ہیں, اور ہاسپٹل میں جا کر, پرائیویٹ ہاسپٹل میں جا کر وہ عیاشی کر رہے ہیں. کیا دنیا کے کسی بھی مہذب معاشرے میں ایسا ہوتا ہے؟ یہی وہ لوگ ہیں, یہی منافق کرپٹ لوگ ہیں جو یہ سسٹم چینج نہیں ہونے دینا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح یہ سسٹم چلتا رہے, یہ فرسودہ, یہ بسیدہ, یہ جو فیل ہوا سسٹم ہے یہ اسی طرح چلتا رہے تاکہ ان کی عیاشیاں نہ ختم ہوں. لیکن غریب کی حالت دیکھیں, سسٹم اگر کام نہیں کر رہا تو اس کو ہم چینج کریں گے. آپ نے کوئی ملازم رکھا ہے, وہ آپ کی توقع کے مطابق کام نہیں کر رہا, آپ اس کو ایک دن میں نکال دیں گے, فارغ کر دیں گے اس کو. آپ نے کوئی بزنس کیا, آپ کو وہ بزنس پروفٹ نہیں دے رہا, آپ چینجنگ کریں گے یا بزنس بند کر دیں گے. ورنہ اگر آپ ویسے ہی آپ نے وہ بزنس کرتے رہے تو ایک دن آئے گا کہ آپ بینکرپٹ ہو جائیں گے. آپ ضروری اقدامات کریں گے, چینجنگ لائیں گے اس میں. لیکن یہ ایک ایسا مذاق ہے پاکستان کے ساتھ کہ 74 سالوں میں آپ کا یہ سسٹم آپ کو ڈلیور نہیں کر رہا. 1973 کے آئین میں کئی بار تبدیلی کی گئی ہے, تو اگر یہ سسٹم ڈلیور نہیں کر رہا تو آنا چاہیے صدارتی نظام, چینجنگ ہونی چاہیے. یہ جو کرپٹ لوگ ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے, غریبوں کو, تمام لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے. لیکن ایک طبقہ ہے جو شور مچا رہا ہے, جو کہتا ہے کہ نہیں یہی سسٹم چلنے دیں, یہ نظام ایسے ہی چلتا رہے تاکہ وہ اس کرپٹ سسٹم سے فائدہ اٹھاتے رہیں. اب میں کہتا ہوں پاکستانی قوم کو, دیکھیں آپ جس بھی جماعت سے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس جماعت میں آ جائیں یا اس جماعت کو چھوڑ دیں, آپ جس جماعت میں بھی ہیں آپ کو مبارک ہو. لیکن بینگ اے مسلم, بینگ اے پاکستانی, بینگ اے رسپانسبل سٹیزن, ہمیں اویئرنیس آنی چاہیے کہ یہ پاکستان کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے. یہ لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کو. خود تو یہ اس سسٹم سے مستفید ہو رہے ہیں, اور غریب آدمی جو ہے وہ ظلم کی چکی میں پس رہا ہے. پوری پاکستانی قوم کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اس سسٹم کی تبدیلی کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. تاکہ دیکھیں, میں یہ نہیں کہتا کہ صدارتی نظام آ جائے گا اور ملک کے مسائل حل ہو جائیں گے, لیکن یہ کرپٹ سسٹم ختم ہونا چاہیے, چینجنگ آنی چاہیے, سسٹم چینج ہونا چاہیے تاکہ ہر کسی کو انصاف ملے, لوگوں کے مسائل حل ہوں. اور آج آپ نے ایک معمولی سا کام کروانا ہوتا ہے تو آپ کو ہفتوں مہینوں لگ جاتے ہیں. کیوں بھائی؟ ہمارے جو بھائی بیرون ملک رہتے ہیں, مڈل ایسٹ میں, یورپی ممالک میں, جو دنیا گھومتے ہیں, وہ یہی چیزیں دیکھ دیکھ کر اٹھتے ہیں کہ دنیا نے کتنی ترقی کر لی ہے اور ہم آج بھی بیسک مسائل حل نہیں کر پا رہے, کیونکہ اس کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہے یہ سسٹم. اب ہم پرائم منسٹر کو گالیاں دیتے ہیں. پرائم منسٹر کیا کرے جب آپ کی عدالتوں میں بیٹھے کرپٹ لوگ جو ہیں وہ مجرموں کو بھگا دیتے ہیں, ڈیلیں دے دیتے ہیں. ہماری اسٹیبلشمنٹ میں ایسے لوگ ہیں جو ڈیل دے دیتے ہیں. بیوروکریسی جو ہے وہ اپنی من مرضی کر رہی ہے. وزیر اعظم اگر کوئی ماڑی تھوڑی سی بھی بات کرے تو اس پر توہین عدالت لگ جاتی ہے. تو ایک وزیر اعظم اس سسٹم میں رہتے ہوئے کیسے ڈلیور کر سکتا ہے؟ تو یقیناً یہ سسٹم چینج ہونا چاہیے تاکہ غریبوں کو انصاف ملے اور پاکستان میں ایکول سسٹم ہو, مساوی سلوک ہو ہر کسی کے ساتھ. اور اسلام بھی ہم سے یہی تقاضا کرتا ہے. یہ سسٹم یہ چینج ہونا چاہیے تاکہ پاکستان کے مسائل حل ہوں اور پاکستان کی قوم جو ہے وہ ترقی کرے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.